नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयतल कुर्सी में हर मसले का हल मौजूद है। आयतल कुर्सी के वजीफ़े की पावर। कुरान की सबसे बड़ी आयत जिसे आयतल कुर्सी कहा जाता है, इस आयत में कितनी ताकत है, आयतल कुर्सी में कितनी पावर है, कम ही लोग जानते हैं। कुरान हकीम की एक आयत जिसको कुरान हकीम की आयतों का सरदार भी कहा जाता है, और वो यही आयतल कुर्सी ही है। आयतल कुर्सी कुरान हकीम के अंदर ये आयत करीमा बड़ी इज़्ज़त और बड़ी बरकतों वाली है। अहले ईमान उसकी इफादियत से बहुत नाआशना है। अगर इसकी फजीलत और अफादियत हमें पता चल जाए तो हमारी ज़िंदगी की परेशानियां, बीमारियां, आफत हमसे ख़त्म हो जाएं। कौन सा इंसान है, कौन से वालिदैन हैं जो ये नहीं चाहते कि बच्चे घर से निकलें तो बखैर व आफियत घर वापस लौटें। हर इंसान यही चाहता है कि घर से निकलें तो खैर खैरियत से वापस आ जाएं। जब आप बच्चों को स्कूल या कहीं भेज रहे हों या ख़ुद घर से बाहर कहीं जा रहे हों तो सिर्फ़ एक काम कर लिया करें। अगर इंसान सफ़र करे और सफ़र में 4 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ ले, ये बड़ा मुजर्रब अमल है। अगर तुम सफ़र के लिए किसी गाड़ी या सवारी पर बैठो तो 1 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर दाएं फूंको, दूसरी मरतबा पढ़कर बाएं फूंको, तीसरी मरतबा पढ़कर सामने फूंको, चौथी मरतबा पढ़कर पीछे फूंक लो तो अल्लाह के 4 फरिश्ते चारों तरफ से तुम्हारी हिफाजत करेंगे। ये निहायत मुजर्रब अमल है। यह अमल तासीर है कि जब भी आप सफ़र करें आप 4 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर दाएं बाएं सामने पीछे फूंक दें तो अल्लाह जल्ल शान की जानिब से फरिश्ते आपकी हिफाजत करेंगे। और जब कहीं पर इंसान गाड़ी खड़ी करता है या घर को लॉक करके जाता है या दुकान को रात को ताला लगा कर जाता है और किसी भी चीज़ पर आयतल कुर्सी पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला उस पर एक फ़रिश्ते की ड्यूटी लगा देते हैं जो उस चीज़ की हिफाजत करता है और उसके वापस आने तक फ़रिश्ता उस चीज़ का मुहाफ़िज़ बन जाता है। मोहतरम नाज़रीन, मेरी बात ज़रा गौर से सुन लें, आपको ज़िंदगी भर इसका फ़ायदा मिलता रहेगा। शैतान लाइन अगर किसी आयत करीमा से खौफ खाता है तो वो आयतल कुर्सी है। इसने ये बात एक सहाबी रसूल को बतलाई कि अगर हमारे से हिफाजत चाहते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान उतरा है उसमें आयतल कुर्सी है। जहाँ पढ़ी जाती है वहाँ से शयातीन जिन्नात भाग जाते हैं, जिन्नात के मानने वाले भी भाग जाते हैं। कुरान हकीम के अंदर मिनल जिन्नति वल नास एक के इंसान, शैतान और जिन्नात भी हैं। याद रखें, शैतान खाली जिनों में से नहीं, शैतान इंसान भी होते हैं। असल में शैतान जो इब्लीस है वो तो एक है जिसे अज़ाज़ील कहा जाता है। इसके ताबुन करने वाले जिन और इंस हैं। इंसान भी शैतान हो सकते हैं, जिन्नात भी शैतान हो सकते हैं जो अल्लाह रसूल के नाफरमान हैं, जो हसद रखते हैं, जो बुग़्ज़ रखते हैं, जो कीना रखते हैं, वो सब शैतान हैं, चाहे वो इंसान हो चाहे वो जिन्नात हों। आयतल कुर्सी का ये कमाल है कि जहाँ आयतल कुर्सी पढ़ी जाती है शयातीन वहाँ से भाग जाते हैं। चूँकि शयातीन इंसान और जिन्नात दोनों हैं। आप जब आयतल कुर्सी पढ़ेंगे तो आपके इर्द गिर्द जितने भी शयातीन हैं वो फरार हो जाएंगे। आपके जिस्म के अंदर जो जिन्नात दाखिल हो, जो वबा और बीमारी का बास बन रहे हैं, हमें नहीं पता कि कौन सी बीमारी जिन्नाती है, कौन सी बीमारी है जो उन जिन्नात की वजह से मुसल्लत है, जो आप पर दुआएं ना पढ़ने की वजह से मुसल्लत हो चुकी हैं। जैसे बाथरूम की दुआ, खाना खाने की दुआ ना पढ़ना, हर नमाज के बाद कम से कम एक बार आयतल कुर्सी पढ़ने वाला जन्नत में मौत से पहले अपना ठिकाना देखता है। रिवायात में आता है कि उस पर जन्नत वाजिब कर दी जाती है। मोहतरम नाज़रीन, आयतल कुर्सी का इतना मुजर्रब अमल है कि आपको परेशानी लाहक है, सख्त अजियत तकलीफ़ के अंदर मुब्तला है, कोई काम ऐसा है जो फंस चुका है, वो अब वो काम नहीं हो रहा, तो आप एक निश्त में 70 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ें। अल्लाह तबारक व तआला उस काम को हल फरमा देंगे। अल्लाह जल्ल शानो ने आयतल कुर्सी के अंदर बहुत ज़्यादा तासीर और ताकत रखी है। आयतल कुर्सी को आप हर वक्त चलते फिरते पढ़ें, मुश्किल में पढ़ें, परेशानी में पढ़ें, गम में पढ़ें, बीमार हैं बीमारी में पढ़ें।
چونکہ یہ آیت الکرسی پانی پر دم کر کے پئیں۔ جب مریض کو کوئی بھی بیماری ہو تو آپ اس پر آیت الکرسی پڑھ کر دم کر دیں۔ آیت الکرسی پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس مریض کو پلا دیں، انشاءاللہ اس کے جسم سے امراض خارج ہو جائیں گی، اس کے جسم سے بیماریاں نکل جائیں گی۔ یہاں تک کہ جب آدمی کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے اور آدمی چیزیں بھولنے لگتا ہے تو اس کو چاہیے کہ آیت الکرسی کو 21 مرتبہ تیل پر دم کر کے سر کی مالش کرے، تو انشاءاللہ دماغ آپ کا کبھی ہو جائے گا۔ شیاطین کا اثر دماغ پر پڑتا ہے، شیاطین دماغ پر جا کر مسلط ہو جاتے ہیں۔ آیت الکرسی پڑھ کر سر پر پھونکنا، آیت الکرسی پانی پر دم کر کر پینا، ان سب چیزوں سے جنات شیاطین کو آیت الکرسی نکال دیتی ہے۔ یہ اتنی بابرکت ہے کہ اس کو پڑھنے والا جہاں جہاں تک اس کی آواز جاتی ہے وہاں سے شیاطین جنات انسان سے دور بھاگ جاتے ہیں اور انسان کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل فرمائی کہ جس کو اللہ رب العزت نے اپنی کرسی کے ساتھ تشبیہ دی۔ اللہ کی کرسی کون سی قدرت والی ہے جو عرش معلیٰ کے ساتھ منسلک ہے۔ اللہ رب العزت کی وہ شان والی کرسی، عزت والی کرسی اس آیت کو پورے قرآن پاک کے اندر ایک تاج کی سی حیثیت رکھتی ہے۔ پورے قرآن پاک کا جو خلاصہ ہے، جو نچوڑ ہے، وہ اس آیت الکرسی کے اندر اللہ رب العزت نے پنہا رکھا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت ہے، اللہ جل شان کی توحید، اللہ جل شان کی ذات کا تعارف کراتی ہے کہ اللہ جل شان کی ذات سوتی نہیں، اسے اونگ نہیں آتی، کمزوری سے پاک، اور اللہ ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس کے آخری جملے کے اندر ولا یؤودہ حفظہما، یہ جملہ اتنا پر تاثیر ہے کہ اگر انسان اس کو کثرت سے پڑھے، اگر آپ کو خوف ہو، گھبراہٹ ہو تو آپ اس کو پڑھنا شروع کر دیں، گھبراہٹ خوف ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ کو گھر میں محسوس ہوتا ہے یا راستے میں کوئی آہٹ محسوس ہوتی ہے تو آپ چلتے ہوئے گھر کے اندر اس کلمات کو بار بار پڑھیں، تو آپ کو محسوس ہوگا کہ وہ شیاطین، وہ جنات جلنا شروع ہو جائیں گے، ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور جو انسان اس کا آخری جملہ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ کے اندر اللہ کی ذات کا تعارف ہے، جو اس کو کثرت سے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بولتا ہے تو اللہ جل شان اس کو مرتبہ عطا فرماتے ہیں، عزت عطا فرماتے ہیں، لوگوں کی نظر میں اس کو بلند کر دیتے ہیں، مقام دے دیتے ہیں اس کو۔ تو آیت الکرسی سے اپنا تعلق مضبوط کر لیں، انشاءاللہ گھروں میں پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، زندگی میں سکون آ جائے گا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فتاوی زاریہ میں تحریر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلے تو اللہ تعالیٰ 70,000 ملائکہ کو حکم دیتے ہیں کہ اس کے واپس آنے تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہو، اور جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا اس کے گھر سے اللہ تعالیٰ مفلسی کو دور فرما دیں گے۔ سبحان اللہ۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو اور پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ ایسی ویڈیوز دوسروں کے ساتھ شیئر کیا کریں تاکہ ان کا بھی بھلا ہو سکے اور انہیں بھی ان سب سے فائدہ مل سکے اور آپ کو ثواب مل سکے۔ صدقہ نیت جاریہ کی نیت سے شیئر کیا کریں، اس سے آپ کو بھی ثواب ہوگا اور سننے والوں کو بھی ہوگا اور مجھے بھی ہوگا۔ اسلامک سٹوریز، اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پر کر لیں۔ اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ شکریہ مجھے سننے کا۔ اللہ حافظ۔